नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, दो किस्म के चैलेंजेस हमारे सामने इस वक्त नज़र आ रहे हैं। एक तरफ तो IMF के साथ डेडलॉक है और दूसरी तरफ वो दहशत गर्द हैं जो गवादर में एक मुकामी होटल पे हमला आवर हैं। जैसे कि आप खबरों से सुन चुके हैं कि कल इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ स्टाफ लेवल का जो एग्रीमेंट जो था, जिस पे उम्मीद थी कि वज़ीर आज़म का अप्रूवल मिलेगा और IMF से मायदा तय पा जाएगा, उस पर डेडलॉक हो गया। जब स्टाफ लेवल का वो एग्रीमेंट वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब के सामने रखा गया, उन्होंने उसे तस्लीम करने से रद्द कर दिया, रिजेक्ट कर दिया और उन्होंने अपने डिफेक्टो वज़ीर आज़म जो वज़ीर ख़जाना है जनाब शेख साहब, उनसे ये मुतालबा किया कि IMF की शर्तों को नरम जो है वो करवाया जाए। IMF ग़ालिबन जो अब तक सामने आ रही है, बात क्लियर तो नहीं है, लेकिन इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ाने के हवाले से और टैक्स कलेक्शन को बढ़ाने के हवाले से IMF ने नई शराइत जो हैं हुकूमत पाकिस्तान के सामने रखती हैं। अगर एक तरफ ये है तो दूसरी तरफ गुज़िश्ता चंद घंटों से ये सूरत हाल डेवलप हुई है कि गवादर में, जहाँ एक बहुत खूबसूरत पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल है एक पहाड़ी के ऊपर, वहाँ 3 या 4 गनमैन जो हैं उस होटल पर हमला आवर हुए हैं और अभी तक वहाँ पर फायरिंग का तबादला हो रहा है। नाज़रीन, आपको याद करवाऊंगा कि जब कुलभूषण जाधव की डिब्रीफिंग हुई थी तो उस वक्त एक न्यूज़ आइटम बहुत इंपॉर्टेंट की भी सामने आया था डिब्रीफिंग में। वो स्टोरी मैंने ही कैरी की थी कि कैसे कुलभूषण जाधव ने अपनी डिब्रीफिंग में ये बताया था कि एक उनका गोल या हदफ ये था कि सी साइड से, कोस्टल साइड से एक नेवल ब्रिज हेड इस्टेब्लिश हो सके ताकि जो दहशतगर्द और मिलिटेंट्स हैं उस इलाके में वो कोस्टल एरिया में ज़्यादा आसानी से काम कर सकें। अब से चंद हफ्ते पहले ही मकरान कोस्टल हाईवे में भी इसी किस्म की जब दहशतगर्दी का वाक़या हुआ तो 14 पाकिस्तानी जिसमें सर्विसमैन भी थे वो वहाँ पे शहीद हुए। ये एक बैकग्राउंड है जिस बैकग्राउंड के साथ बहुत से सवालात जो हैं वो इस वक्त हमारे जहनों में हैं। 3 मेरे साथ पैनलिस्ट हैं, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वाया सेटेलाइट। हुमायूं अख्तर साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर लीडर हैं, इससे पहले पाकिस्तान के कॉमर्स मिनिस्टर रह चुके हैं, वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे वाया सेटेलाइट ही ज्वाइन कर सकेंगे मुनीब फारूक साहब जो पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं, जियो टेलीविज़न में अपना प्रोग्राम भी करते हैं, वेरी वार्म वेलकम टू मुनीब एज़ वेल। और मुझे नवीद वकील साहब ज्वाइन कर रहे हैं जो चीफ़ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं AKD सिक्योरिटीज़ के कराची से, वो मेरे साथ फ़ोन लाइन पे हैं और मैं बात का आगाज़ नवीद वकील साहब से करना चाहूँगा। नवीद वकील साहब, आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है कि कल रात को, बल्कि जब मेरी और आपकी बात भी हुई बहुत तवील, तो आपको भी उम्मीद थी, मुझे भी उम्मीद थी, बल्कि आपको थोड़ा सा शक था, मुझे ज़्यादा उम्मीद थी कि ये अब डील IMF के साथ हो जाएगी, लेकिन वो डील हो नहीं सकी, उसमें डेडलॉक आ गया है, क्या वजह है? जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जो IMF की डील के हवाले से है बात, वो ये कि उसमें कोई शक नहीं कि IMF की कंडीशंस जो हैं वो पाकिस्तान के लिए बड़ी सख्त होंगी और वो सख्त इसलिए होंगी क्योंकि ये पाकिस्तान का 22वां IMF प्रोग्राम होगा। इसमें से जो 21 पहले के प्रोग्राम है वो एक ही प्रोग्राम है जो हमने उसको उसकी मंतकी अंजाम तक पहुंचाया हो। उसके अलावा 20 प्रोग्राम जो हैं वो पाकिस्तान ने दौरान प्रोग्राम विड्रॉ हुए और मुकम्मल नहीं हुए क्योंकि IMF की कंडीशन मीट नहीं हुई। अब पाकिस्तान के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि जो कंडीशन पाकिस्तान एक्सेप्ट करे वो ऐसी हों जो कि पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर 3 साल पे पूरी कर सके। अगर पाकिस्तान एक कंडीशन एक्सेप्ट कर लेता है और ये गैर यकीनी की फिजा ख़त्म हो जाती है और कंडीशन जो हैं वो इतनी सख्त हों कि 6 माह या 12 माह बाद वो पूरी ना हो सके, तो पाकिस्तान के लिए IMF से विड्रॉ करना बहुत ही प्रॉब्लमैटिक होगा। पाकिस्तान की उस वक्त मईशत की हालत और मज़ीद संगीन भी हो सकती है। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि सोच समझ के जो है प्रोग्राम इम्प्लीमेंट किया जाए। अगर कुछ रियायत की गुंजाइश बन सकती है IMF की तरफ से तो वो ज़रूरी है कि पाकिस्तान उसकी कोशिश करे। लेकिन आप तो इन चुके मामला को बहुत डील करते हैं, बहुत से लोग ये सवाल उठाते हैं, मैं कल से सवाल सुन रहा हूँ कि IMF से टोटल हुकूमत पाकिस्तान $6 बिलियन 3 साल में लेना चाहती है जो कि ट्रांशेस की शक्ल में रिलीज़ होंगे। इसका मतलब है कि 1 साल की मुद्दत में 12 माह में महज $2 बिलियन IMF पाकिस्तान को रिलीज़ करेगा, जबकि गुज़िश्ता 8-9 माह में या 10 माह में पाकिस्तान ने चाइना से $3 बिलियन लिए हैं, ग़ालिबन सऊदी अरब से भी $3 बिलियन लिए हैं और UAE से $2 बिलियन लिए हैं। तो अगर पाकिस्तान तो इससे ज़्यादा पैसे ले चुका है फ्रेंडली ममालिक से, फिर IMF के जो ये $2 बिलियन हैं साल के, इनकी क्या अहमियत है? जहाँ $8 बिलियन हम ले चुके हैं फ्रेंडली कंट्रीज से, उससे हमारा पेट नहीं भरा, तो ये जो $2 बिलियन है ये हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट क्यों है? ये IMF का जो प्रोग्राम है वो सिर्फ उसकी एब्सोल्यूट अमाउंट या उसके 6 बिलियन या 8 बिलियन की बात नहीं होती। IMF के आने से जो कॉन्फिडेंस इंस्टिल होता है उससे बहुत फर्क पड़ता है। आपको मालूम होगा कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, वर्ल्ड बैंक, ये बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम और पॉलिसी लेंडिंग करते हैं जो कि सिर्फ IMF प्रोग्राम के अंदर ही करते हैं। वो अब माजी में बिलफर्ज 2013 से 2016-17 तक
एवरेज 1.5 से 2 बिलियन डॉलर हमें वर्ल्ड बैंक से मिलते थे पॉलिसी सपोर्ट में, जिससे बैलेंस ऑफ पेमेंट की सपोर्ट हमें मिलती थी, जिससे मजीद ऐसे कर्जे मिलते थे जिससे हमारे रिजर्व्स में इजाफा होता था, और वो किसी प्रोजेक्ट के तहत टाई नहीं होते थे। मुझे मुनीफ फारूक साहब को इसमें लाने दीजिए। मुनीफ फारूक साहब, आप बहुत अरसे से इन तमाम चीज़ों पे तबसरा कर रहे हैं। मुझे ये बताइए कि आपको क्या समझ आती है कि ये मतलब ये जो क्राइसिस इस वक्त खड़ा हुआ है IMF के साथ, आपको लगता है कि इसके सीड्स जो हैं वो 2014 पर मसलसल पक रहे थे, एक ऐसा स्टेज सेट हो रहा था कि ये होना ही था, जो इस वक्त हुआ है ये होना ही था? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए डॉक्टर साहब, मैं इसकी ज़्यादा जो सियासी इम्प्लिकेशंस या जो हमारी सोशल इम्प्लिकेशंस हैं उनके ऊपर कमेंट कर सकूंगा। जिस तरह अभी नवीद साहब फरमा रहे थे, अब सारी बात है वो बिज़नेस को भी समझते हैं। हुमायूं साहब भी हमारे साथ मौजूद है, वो भी इसके इम्पैक्ट के ऊपर बात करेंगे। लेकिन मैं सिर्फ इतनी बात यहाँ ज़रूर करूँगा कि जब से ये हुकूमत आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, मैं तो वो बात कर रहा हूँ कि जो कि आम आदमी के जहन में है, वो ये कि जब शुरू में हुकूमत आई तो उन्होंने कहा हालात बहुत बुरे हैं। पिछली हुकूमत का वो एक पूरा रेटरिक है जो मैं और आप हम सुनते रहे हैं, ठीक है, फाइन, वो भी सिंक कर जाती है शायद बात, लेकिन यही कहा गया कि हम पहले दोस्त ममालिक से फ्रेंडली बोरोइंग कर रहे हैं। कुछ उनमें आप भी समझते हैं पार्किंग फंड्स हैं जो कि पार्क किए गए हैं पाकिस्तान के पास ताकि आपके हालात बेहतर रहें, और ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हम जब IMF के पास जाएं तो जो बड़ी टफ किस्म की नेगोशिएशंस होंगी या बड़ी स्ट्रिंजेंट किस्म की कंडीशनैलिटीज होंगी, उनको फिर हम बेहतर तौर पे वो ना हो, हम इतनी थोड़ी सी पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से हम बात करेंगे। एग्जैक्टली। लेकिन व्हाट डू वी हैव डॉक्टर साहब नाउ? आई मीन 9 months आफ्टर द गवर्नमेंट हैज टेकन ओवर, हम 9 महीने बाद तकरीबन IMF के पास गए हैं फाइनली, और हम एक प्रोग्राम उनके साथ 6 बिलियन का जिस तरह आपने फरमाया कर रहे हैं। लेकिन व्हाट डू वी हैव ऑन द प्लेटर? बेसिकली अब आपने जिस तरह खुद अपने इब्तिदाइये में कहा कि आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे हैं, जो कि ऑलरेडी मैं समझता हूं, क्योंकि मैं एक आम कॉमनर हूं, पाकिस्तानी हूं, विच इज़ फिनोमिनली हाई, जो ऑलरेडी हाई हो गया, और वो इस हुकूमत ने IMF के पास जाने से पहले कर दिया था। असद उमर साहब ने भी फरमाया आपने बिजली गैस के टैरिफ्स रिवाइज किए, पीरियडिकली आप करते रहे, फाइन, आपको जरूरत थी आपने कर लिए, बट क्योंकि आपने वो कर लिए, अब शायद जो फर्दर कुशन है वो हमारे पास कम से कम हमारी स्कीम ऑफ थिंग्स के अंदर तो नहीं है, लेकिन IMF को वो मजीद शायद चाहिए। उनको आपको 700-800 अरब रुपया ज्यादा इकट्ठा करके देना है टैक्स के मद के अंदर। तो आप ये देखिए कि इस वक्त जो आम आदमी है, जो कॉमन पाकिस्तानी है, उसको क्या ये बात सिंक कर रही है? वो ये बर्दाश्त करेगा कि हाँ जी ठीक है, 9 महीने तक मुझे ये बताया गया है कि हुकूमत पिछली बहुत बुरी थी। मैं फिर आऊंगा, मैं फिर आता हूँ, बहुत से सवाल मेरे जहन में हैं, मैं फिर आना चाहता हूँ आपके पास। मैं आपका नुक्ता भी आ गया लोगों के सामने, मैं जरा हुमायूं अख्तर साहब को इसमें लेके आऊँ। हुमायूं अख्तर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हुमायूं अख्तर साहब, आप पाकिस्तान के कॉमर्स मिनिस्टर रह चुके हैं। एक बड़े डायनामिक ज़माने में जनरल मुशर्रफ साहब की जब हुकूमत थी और मामला फाइनेंशियली पाकिस्तान के बहुत ही बेहतर थे। अब आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हैं, आपने इलेक्शन भी लड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पे। क्या ये कहना अब दुरुस्त होगा कि असद उमर साहब की, ख़ुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की, और बहुत से जो एलाइड सेंटर्स ऑफ पावर हैं पाकिस्तान के, उन सब की अगस्त, सितंबर, नवंबर में जो एक हिकमत अमली और थिंकिंग थी कि हम पहले अपनी फाइनेंशियल सिचुएशन बेहतर कर लें, IMF को वो समझ ही नहीं सके, IMF के पूरे एजेंडे को नहीं समझ सके। उनको ऐसा लगा जैसे IMF का एजेंडा कोई मेडिसिन का एजेंडा है या कोई सर्जिकल एजेंडा है, वो वाकई कोई सिर्फ उसका कोई पीछे जियो पॉलिटिक्स नहीं है। और उन्होंने कहा कि हम इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं, हम टैक्स रेवेन्यू बढ़ा देते हैं, हम डॉलर को उन्होंने गिरने दिया, और इन दी एंड IMF आके तमाम चीज़ों में नए सिरे से मज़ीद इजाफा कर रहा है। तो अगर इसका तो मतलब है कि फिर असद उमर की जो भी अंडरस्टैंडिंग थी और ख़ुद वज़ीर आज़म इमरान खान की जो भी अंडरस्टैंडिंग थी वो फ्लॉप हो गई है बहुत बुरी तरह से। मोहित, हकीकत यह है कि शुरू में पार्टी में एक डिस्कशन चल रही थी और एक लिहाज से डिसएग्रीमेंट था। असद उमर शुरू में चाहते थे कि फ़ौरन चला जाया जाए IMF के पास, लेकिन पार्टी के कुछ ऐसे लोग थे जो कि ये नहीं चाह रहे थे।
IMF کے پاس چلے جائیں. پرائم منسٹر کا اس وقت پرائم منسٹر اس ایشو پہ خاموش تھے. پرائم منسٹر کی یہ سوچ ضرور تھی کہ دوست ممالک سے اگر کچھ فنڈز پارک کر لیے جائیں, اور آپ کو پتہ ہے فنڈز جب پارک ہوتے ہیں اٹس سارٹ آف اے ڈپازٹ ود دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان. دوز فنڈز ریئلی کی ناٹ بی یوزڈ, اور وہ ویسے کا ویسا وہ ڈپازٹ ان کو واپس کرنا پڑتا ہے. بٹ ایٹ اے پوائنٹ, اینڈ آئی نو فار اے فیکٹ, ایٹ اے پوائنٹ پرائم منسٹر نے آئی نو دس فرسٹ ہینڈ کہ انہوں نے کہنا شروع کیا کہ بھائی آپ لوگ آپس میں کسی نتیجے تک نہیں پہنچ سکتے, اور ان کی نظر میں, پرائم منسٹر کی نظر میں, حالات جیسے ہم ڈیلے کر رہے ہیں وہ IMF سے ہماری نیگوشیٹنگ پوزیشن خراب ہوتی جائے گی. میں اس میں ایک پوائنٹ اور ایڈ کرتا ہوں. دیکھیے 22واں یہ پروگرام ہے, اور ریسنٹ ہسٹری میں 99 میں بھی IMF پروگرام میں گئے ہم, 2013 میں گئے, ڈار صاحب گئے, 2008 میں بھی ڈار صاحب گئے جب وہ شروع میں پیپل پارٹی کے وزیر خزانہ بنے, 2013 میں ڈار صاحب گئے. $1 بلین کا میرا خیال ہے وہ پروگرام تھا, شوکت عزیز نے, اور 4 بلین. جی یہ انہوں نے عقل مندی کی کہ وہ فوری طور پہ IMF کے پاس چلے گئے, اس لیے کہ اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں, جیسے ہم کہہ سکتے تھے کہ بھائی قرضے پاکستان کے 2008 سے 13 میں دگنے ہوئے, 2013 سے 18 میں پھر دگنے ہو گئے. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پیپل پارٹی, حالانکہ وہ انتہائی خراب اکنامک حالات تھے 2008 سے 13, $2.5 بلین کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ چھوڑ کے گئے, اور اب $19 بلین ہوا ہے. تو ہمارے پاس پورا کیس تھا IMF کے پاس امیڈیٹلی جانے کا, اور اس کا پورا جو ملبہ ہے رائٹلی سو ماضی کے 10 سالوں میں ڈالنے کا, لیکن ادھر ہم سے ڈیلے ہوا اور ہم سے غلطی ہوئی. آپ اسلام آباد کی پالیٹکس کے انسائیڈر ہیں, یہی تو ایشو ہے. منیب بھی تو یہی ایشو اٹھا رہے ہیں نا کہ کیوں نہیں گئے, پھر تو یہ فیلئر ہے نا بہت بڑا, کیوں نہیں گئے. میں نے آپ کو بتایا موید, میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو آپس میں ڈس ایگریمنٹس تھے پارٹی کے کچھ حضرات میں, جو الٹیمیٹلی پرائم منسٹر نے انٹروین کر کے انہوں نے آرڈر کہ اوکے ناؤ گو ٹو دی IMF, بیکاز ان میں بالکل یہ واضح سمجھ تھی, میری ان سے بات بھی ہوئی تھی کہ اس سے ہمیں ڈیلے کرنے سے نقصان پہنچے گا. کوئی بھی نہیں کہہ رہا ناظرین, پاکستان کے اندر جتنے بھی اکنامک اینالسٹ ہیں, جو فائنینس کے اکنامکس کے کورسپونڈنٹس ہیں, اخبارات بڑے پڑے ہیں ان کے کامنٹ سے, جتنے اکیڈیمکس ہیں, وہ سبھی یہی کہہ رہے ہیں کہ IMF کے اس پروگرام سے بیلنس آف پیمنٹ میں تو ہو سکتا ہے کہ حکومت پاکستان کو کوئی ریلیف مل جائے گی, لیکن اس کا امپیکٹ کے نتیجے میں پاکستان کی معیشت کہیں گرو کرتے نظر نہیں آتی, کہیں امپلائمنٹ یہاں جنریٹ نہیں ہوگی. یہ ایک ایسی مارکیٹ ہے جس میں ہر سال 15 سے 20 لاکھ نوجوان جو ہیں وہ ملازمت کی تلاش میں ڈگریاں لے کر مارکیٹ میں داخل ہو رہے ہیں یا اس عمر کو پہنچ جاتے ہیں. وہ جب تک یہ معیشت 7 سے 8% یا 6 سے 7% پہ گرو نہیں کرے گی, ان کے لیے جابز نہیں کریٹ ہو سکتی. اگر اتنی بڑی تعداد میں لوگ ان ایمپلائڈ رہیں گے, لوگ فارغ ہوتے رہیں گے, ان کی تنخواہیں, ان کی چیزیں جو ہیں, ان کی آمدنی میں کمی آتی رہے گی, تو اس کا پھر ایک سیاسی بے چینی کی صورت میں بھی امپیکٹ ہوگا. اپوزیشن تو اس کا فائدہ اٹھائے گی, لیکن اور عناصر اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یہ خاصی گمبھیر قسم کی صورتحال ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی پوری پولیٹیکل کیریئر کا یہ سب سے بڑا امتحان, سب سے سخت قسم کا یہ چیلنج ہے, اور یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ حکومت جو ہے یہ اس چیلنج سے کس طرح سے نبر و آزما ہوگی. اور جو کل سے وزیر اعظم سائن نہیں کر رہے ڈاٹر لائن کے اوپر اسٹاف لیول جو IMF کا تھا, اس کی وجہ یہی ہے کہ وزیر اعظم کو صاف نظر آ رہا ہے کہ IMF نے یہ جو نئی کنڈیشن سامنے رکھی ہیں, انٹرسٹ ریٹس کے حوالے سے, ٹیکس ریونیوز کے حوالے سے, اور سب چیزوں سے, اس کا جو امپیکٹ ہے پولیٹیکل وہ بہت ہی زیادہ خطرناک ہوگا. اور وقت سے پہلے یہ بھی کہہ دوں کہ 2015, 16, 17 میں پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پہ مسلسل یہ ڈیبیٹس ہوتی رہی ہیں, ان میں اسد عمر بھی پارٹیسپیٹ کرتے تھے, کہ پاکستان کو دھیرے دھیرے ایک ڈیٹ ٹریپ کی طرف لے جایا جا رہا ہے, اور جب یہ ڈیٹ ٹریپ جو آنے والی حکومتیں ہوں گی, آنے والے وقت ہوں گے, اس ڈیٹ ٹریپ کو استعمال کیا جائے گا انتہائی مشکل شرائط کے لیے. کیا واقعی وقت آ گیا؟ یہ وہ سوال ہے جو میں چاہوں گا کہ اس کا جواب میں لوں اپنے پارٹیسپینٹ سے آفٹر. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین اس پروگرام کے شروع میں ابتدائیے میں نے یہ کہا تھا کہ 2 قسم کے ہمیں چیلنجز اس وقت نظر آ رہے ہیں. ایک طرف IMF کے ساتھ ڈیڈ لاک ہے, اور دوسری طرف گوادر میں ایک 5 سٹار ہوٹل کے اوپر, ایک بہت خوبصورت پہاڑی کے اوپر جو ہوٹل ہے, وہاں پہ 3 یا 4 گن مین گھس گئے ہیں, فائرنگ ہو رہی ہے, خوف و ہراس کی صورتحال ہے.
یہ بڑا واضح ہے کہ جنہوں نے ان گن مینس کو بھیجا ہے، جس ماسٹر مائنڈ نے یہ اٹیک سٹیج کیا ہے، گن مین تو بیچارے فضول ہیں، ایکسپینڈیبل پراکسیز ہیں، لیکن جس ماسٹر مائنڈ نے یہ اٹیک سٹیج کیا ہے اس کا مقصد جو ہے وہ انسیکیورٹی پیدا کرنا ہے، عدم تحفظ کا احساس پیدا کرنا ہے، اور ظاہر ہے کہ گوادر اور کوسٹل ہائی وے جتنی بھی ہے مکران کی، جہاں اس سے پہلے دہشت گردی کا واقعہ ہوا چند ہفتے پہلے، مقصد یہ ہے کہ وہ ایریا جسے پاکستان پروجیکٹ کرتا ہے، پاکستان اور چین دونوں پروجیکٹ کرتے ہیں کہ یہ ایک نیا اکنامک فیوچر یہاں سے شروع ہوگا، اس اکنامک ایکٹیویٹی کے، فیوچرسٹک اکنامک ایکٹیویٹی کے سینٹر میں، اس کے دل میں، اس کے ہب میں جا کے انسیکیورٹی اور خوف و ہراس پیدا کیا جائے۔ ظاہر اس کا ایک ایفیکٹ ہے جس سے پھر فائنینشیل مارکیٹس، انویسٹر مارکیٹ جتنی بھی ہے، بینکنگ سرکل، وہ سبھی اس سے، اسٹاک مارکیٹس اس سے متاثر ہوتی ہیں، اور دوسری طرف ہمارے سامنے IMF کا ڈیڈ لاک ہے۔ ناظرین، یہ ایک ستم ظریفی ہے، اسے ستم ظریفی کہہ سکتے ہیں کہ الیکشن کے بعد اس خاکسار نے دنیا ٹیلی ویژن پہ اگست میں ایک پروگرام بھی کیا تھا، جس میں میں نے یہ کہا تھا، اس وقت میں نے جس قسم کی ریزسٹنس تھی عمران خان کے پرائم منسٹر بننے کے حوالے سے اور PTI کے الیکشن جیتنے کے حوالے سے، تو میں نے ایک دعویٰ میں نے یہ کیا تھا کہ مجھے ایسا شک ہے، مجھے خطرہ ہے کہ کہیں عمران خان جن کے خلاف اتنی ریزسٹنس ہے، ان کا حشر مصر کے محمد مرسی کی طرح نہ ہو، جنہیں ایک کٹہرے میں ڈبے میں بند کر کے عدالت کے سامنے لایا جاتا تھا، اور ایک فائنینشیل کرائسس کھڑا کیا گیا، فوڈ شارٹیجز کا، الیکٹریسٹی کا، گیس کا، اور وہاں پہ بھی فائنینشیل پرابلم تھا جب IMF پیسے نہیں دیتی تھی، کوئی بیل آؤٹ نہیں کرتا تھا۔ بہرحال یہ ایک اب جب IMF کے ریزیڈنٹ ڈائریکٹر مشن جو ہیں رضا باقر صاحب، انہی کو لایا جاتا ہے پاکستان میں ورلڈ اسٹیٹ بینک کو ہیڈ کرنے کے لیے، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید میری وہ ستم ظریفی جو ہے وہ کوئی اتنی غلط نہیں تھی۔ منیب فاروق صاحب، آپ کیا کامنٹ کریں گے اس صورتحال پہ؟ کس حد تک آپ مجھ سے ڈس ایگری کریں گے، ایگری کریں گے کہ یہ اسی قسم کی کوئی صورتحال ہے؟ ڈاکٹر صاحب، میں آپ سے ڈس ایگری کرنے کی جسارت تو میں نہیں کر سکتا، لیکن ہاں میں تھوڑا سا اتنا ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ جو اپریہنشنز آپ کی تھیں، جو میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے، میں پھر وہی بات دوبارہ کہوں گا کہ بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں جو کہ حکومتیں آتی ہیں اور اچھے کام ہوتے ہیں، انہیں وہ کرنے سے کوئی روکتا نہیں ہے۔ یہاں پر جو ایک پرسیپشن ہوتا ہے کہ سیاسی حکومتوں کو کام نہیں کرنے دیا جاتا اور اشارے کہیں اور کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارا ایک ہسٹری رہی ہے اس طرح کی، لیکن جو اچھے کام ہیں وہ تو ہونے چاہیے، جو کریکٹیو میئرز ہیں وہ تو لینے چاہیے، جو ٹائملی ڈیسیجنز ہیں وہ بھی ہونے چاہیے۔ ابھی ہمایوں صاحب فرما رہے تھے، آئی نو اٹ فار اے فیکٹ، ہمایوں صاحب بڑے ڈسپلنڈ انسان ہیں، وہ اپنی پارٹی لائن سے باہر جا کے بات نہیں کریں گے، لیکن مجھے پتا ہے ہمایوں صاحب بھی ان ایگریمنٹ نہیں تھے جو پچھلے 8 مہینوں 9 مہینوں میں ہو رہا تھا۔ دیکھیے، یہ آن جاب ٹریننگ نہیں ہے، یہ ملک کو چلانا ہے۔ آپ دوسروں کی طرف انگلیاں اٹھاتے تھے ان کے سٹائل آف گورننس کے حوالے سے، اپنا سٹائل آف گورننس کیا ہے؟ آپ 8 یا 9 مہینے کے بعد اپنی پوری فائنانس ٹیم کو، اور چیف فائنینشیل آفیسر میں تو عام زبان میں کہوں گا کہ آپ کے ہیں اسد عمر صاحب، آپ کے پوسٹر بوائے تھے، آپ نے انہیں ریلیگیٹ کر دیا ٹو اے فال آن کارنر۔ واٹ میسج آر یو گیونگ ٹو دا ورلڈ؟ آپ اپنے لوگوں کو کیا میسج دے رہے ہیں سر؟ اور میں ایک جملہ ایڈ کر دوں ڈاکٹر صاحب کہ یہ سارا مسئلہ محض اسپریڈ شیٹ، لیکن آپ کی آرگومنٹ سے مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سارا مسئلہ اسپریڈ شیٹ کا، بینکنگ قسم کا، یہ فائنانس کی مینجمنٹ کا ہے، اس کے پیچھے جو ایک جیو اسٹریٹجک ریالٹی ہے، ایک لارجر پولیٹیکل ریالٹی ہے۔ جس طرح سے خلیق کیانی نے لکھا ہے کہ IMF نے کبھی اتنی سختی سے ڈیل نہیں کیا پاکستان کے ساتھ جتنا اس وقت کر رہے ہیں، تو اس کے پیچھے جو ایک لارجر جیو اسٹریٹجک کنسٹرکٹ ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا، اس کو نظر انداز کر دینا چاہیے، اس پہ بات نہیں ہونی چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب، بات بالکل ہونے چاہیے، لیکن بہت ساری چیزیں، میں لیٹ می پٹ اٹ ویری ہمبلی، کہ بہت ساری چیزیں لارجر دین لائف ہوتی ہیں۔ ہم نیچرلی جب کوئی مشکل حالات میں ہوتے ہیں تو یو آر more prone to believing certain conspiracy theories. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہو رہا ہے تو obviously there is a game plan behind it, somebody is doing it, somebody is getting it done. کسی طریقے سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور ایگزیکیوٹ کرایا جا رہا ہے۔ جس ڈیٹ ٹریپ کی آپ بات کر رہے تھے، ہو سکتا ہے جو آپ فرما رہے ہوں یا جو آپ کی اپنی اپریہنشن ہو، خدا نخواستہ 2 months 3 months ڈاؤن دا لائن ہمیں واقعی پتہ لگے کہ جو آپ سوچ رہے تھے، جو آپ پرسیو کر رہے تھے، وہ آپ کی فور سائٹ بہت بہتر تھی۔ میں تو ایک عام پاکستانی کی بات کر رہا ہوں سر، کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں
کہ آپ یو ڈونٹ لیٹ دا تھنگز ہیپن. جیسے میں نے پہلے عرض کیا سر کہ 8-9 مہینے کے اندر آپ نے IMF کے پاس جانا تھا, آپ نے اگر سب کچھ کرنا تھا, جس طرح مایوں صاحب نے بھی کہا, آپ ڈے 1 سے جاتے, یو ہیڈ اے ویری گڈ فیس ٹو سیو کہ بھئی حالات ایسے ہیں, پچھلے حکومتوں نے بیڑا غرق کیا, یہ سب کچھ ہے, سو وی ہیو ٹو گو ٹو دی IMF. جو پچھلے 8-10 مہینے میں سر آپ نے انٹرسٹ ریٹ بڑھایا, جیسے میں نے ذکر کیا 5-6 چیزیں 7 چیزیں آپ نے کی ہیں, اتنے بڑے کوانٹم میں نہ کرنی پڑتی ہیں آپ کو کہ اب IMF نے وہ آپ کا کوشن ہی ختم کر دیا ہے. اب آپ مزید جب اس کو ٹرانسفر کریں گے لوگوں پہ تو لوگوں کی چیزیں نکلیں گی. میں ایک عام بینک کا کنزیومر ہوں. نوید وکیل صاحب کو ذرا آنے دیں. ٹھیک ہے نوید وکیل صاحب, میں مانتا ہوں منیب کی, میں یہ بات مانتا ہوں کہ اگر اس وقت چلے جاتے نومبر میں, یہ فلاپ نہ ہوتا IMF کے ساتھ ڈیل, تو آپ کے پاس پلیڈ کرنے کے لیے زیادہ بہتر آرگومنٹس تھے, اور پھر IMF کتنا ہی بڑھا دیتا. جب آپ کے انٹرسٹ ریٹ 7-8% تھے تو اس سے IMF بڑھا کے اس کو 10 یا 11% پہ لے جاتا. اب آپ پہلے ہی 11% پہ ہیں تو IMF کہہ رہا ہے کہ اس کو 13% پہ لے جائیں, اور کرنسی آپ کی پہلے اس وقت اگر کہیں 120 کے آسے پاسے تھی, تو اب وہ ظاہر ہے آپ کی کرنسی جو ہے وہ پہلے ہی 143 پہ تھی, 42 پہ تھی, تو ظاہر ہے اب IMF کہہ سکتا ہے کہ اس کو 160 پہ جانے دیں, مطلب فرق نہیں پڑتا, 180 پہ جانے دیں وغیرہ وغیرہ سو آن. وہاں تک تو میں ان کی بات مانتا ہوں. لیکن نوید وکیل, کیا اس ساری صورتحال کے پیچھے ایک لارجر جیو اسٹریٹجک کنسٹرکٹ, ایک لارجر پولیٹیکل تھنگ, امریکہ کی ناراضگی, امریکہ کی جو ہے پیچھے سے ایک کوئی آشیرواد نہ ہونا, وہ بھی تو ایک وہ فیکٹ ہے, آپ کو ایز اے فائنانس پرسن نظر آتا ہے, یا آپ کو صرف اسپریڈ شیٹ نظر آ رہی؟ نہیں, اس میں آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اب پاکستان کی US فورن پالیسی کے اندر وہ گنجائش نہیں ہے جو ماضی میں تھی. جو گنجائش PMLN کی حکومت نے اپنے دور میں گزارا, اور جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ IMF پروگرام کے اندر میں انہیں ہر کوارٹر میں مزید ویورز ملتے رہے. اب ایک چیز آپ کو ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ جب IMF کا پروگرام 2016 میں ختم ہوا تھا PMLN کی گورنمنٹ میں, تو اس وقت کہا گیا تھا کہ یہ بڑا کامیاب پروگرام ہے. اس کے چند ماہ بعد IMF کا ایک سٹیٹمنٹ آتا ہے جس میں IMF کہتا ہے کہ پاکستان کا روپی جو ہے وہ 25 سے 30% اوور ویلیوڈ ہے. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ پروگرام بھی جو کمپلیٹ ہوا وہ کامیاب نہیں تھا. لیکن کیونکہ امریکہ کی فورن پالیسی کے اندر میں آپ کے پاس گنجائش تھی, آپ فیورٹزم آپ کو مل رہی تھی, رعایت مل رہی تھی, تو اس میں آپ کو ویورز ملتے گئے. اس بار جو ہے آپ کے پاس وہ گنجائش ابھی تک نہیں ہے. اور یہ چیز جو ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر PTI کی گورنمنٹ 9 مہینے پہلے چلی جاتی IMF کے پاس تو اچھا ہوتا, تو شاید ضروری نہیں ہے کہ یہ صورتحال اچھی بنتی. وہ اس لیے نہیں بنتی کیونکہ اگر آپ ایجپٹ کا بھی مثال اٹھائیں تو ایجپٹ نے جو 2016 میں $12 بلین کا IMF پروگرام لیا تھا, اس کی پری کنڈیشن تھی کہ ایجپٹ $6 بلین فرینڈلی کنٹری سے ریز کر IMF کے پاس آئے. پاکستان نے بھی اسی طریقے سے فرینڈلی کنٹریز کو اپروچ کیا, فنڈز ریز کیے, اور پھر ہم IMF کے پاس گئے. ہمایوں اختر صاحب, میں تو اب ہوا میں نہیں چھوڑ رہا, میرا جو ایز اے کین اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل ریلیشن ایک انالیسس تھا اگست 2018 میں, آج سے آپ کہہ لیں پورے 8-9 ماہ پہلے, وہ یہی تھا کہ جس قسم کا شدید رد عمل ہو رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کامیابی کے حوالے سے اور الیکشن جیتنے کے حوالے سے مغربی ذرائع ابلاغ میں, اس کے کانسیکوینسز اسی قسم کے نکلیں گے کہ یہاں پر ایک اکنامک کرائسس کھڑا ہوگا یا کھڑا کیا جائے گا, اور اس اکنامک کرائسس کے نتیجے میں عمران خان کی گورنمنٹ فال کر سکتی ہے. اور اسے میں نے از راہ مذاق کے ستم ظریفی یہ بھی کہا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو, خدا نہ کرے, کہ وہ بھی محمد مرسی کی طرح ایک پنجرے میں بند ہو کے ان کو عدالت میں پیش کیا جائے, یا محمد مرسی کی طرح ان کو تمام الزامات دے کے ہٹایا جائے. آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان بہت بری طرح سے پھنس گئے؟ موید, آپ کی کافی گہری سوچ ہے, لیکن میں آپ کو یہ کہوں گا کہ میری نظر میں ہمارے پچھلے 5 سال میں کافی آئسولیشن تھی, خطے کے اندر بڑی آئسولیشن تھی, جو ہمارے تعلقات سعودی عربیہ تک سے کچھ اتنے سازگار نہیں تھے, نہ UAE سے تھے, افغانستان سے بھی نہیں تھے. آپ نے دیکھا کہ ہمارے تعلقات ان تینوں ممالک سے ویری ڈیفینیٹلی بہتر ہوئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ سے جو پچھلے 5 سال 10 سال کے بعد ہماری امریکہ ہمیں اس حکومت کو زیادہ کریڈیبل سمجھتا ہے, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان میں جو طالبان کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے اس میں پاکستان کا جو رول ہے اس کو بڑا مثبت قرار دیا جا رہا ہے.
لیکن ایک اور نتیجہ چیز کیا میں آپ کو نکلا؟ کہوں گا، ہم آپ نے یہ بالکل 8 بجا مہینے سے فرمایا. اپنے آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہم افغانستان میں امریکہ کی مدد کر رہے ہیں، ہم 8 مہینے سے بتا رہے ہیں، تو کیا کیا ہم نے؟ امریکہ نے تو کوئی سفارش نہیں ہماری کی IMF کے سامنے، میں آپ کی حکومت کی. کرٹیکل آپ کو ہمیں ابھی نہیں پتا سفارش کیا کی ہے کیا نہیں کی. میرا ایک پوائنٹ سنیے ایجپٹ کے بارے میں. آپ نے بجا فرمایا کہ مرسی صاحب کو الیکٹڈ پریزیڈنٹ کو ہٹا دیا گیا. سیسی صاحب آئے جس کو امریکہ نے یہ کہنے سے بھی انکار کیا کہ ادھر ملٹری ٹیک اوور ہوا ہے. انہوں نے کہا جی واٹ کو آر یو ٹاکنگ اباؤٹ، اوکے، اور نہ ہی اس پہ کسی قسم کی جو آٹومیٹک سینکشن ہوتی ہیں. سو سیسی واز 100% an American backed person. My point is, General Sisi being 100% American backed person, he ended up with one of the toughest IMF programs. آپ سب یہی فرما رہے ہیں نا جی کہ جی ایجپٹ کا پروگرام ون آف دا ٹفسٹ ان ریسنٹ ہسٹری، اور IMF اس کو اب پورٹرے کرتا ہے کہ جی ہم نے یہ کیا لیکن کامیاب پروگرام رہا ہے. تو آئی ڈونٹ تھنک دیر از اینی کو ریلیشن بٹوین اے ویری pro-Egyptian government, a pro-Israel and a pro-US government and an IMF program showing relaxations. ایجپٹ میں تو یہ نہیں ہوا، کسی صورت میں بھی یہ نہیں ہوا. ہوا اس دفعہ یہ ہے کہ اس دفعہ جو ہمارے حالات تھے، جو ہماری بیلنس پیمنٹ ایشوز تھے، وہ اور جو ہماری قرضے کی صورتحال تھی، وہ پہلے IMF پروگرام سے زیادہ خراب تھی. اس لیے ہمیں یہ بہت ٹف لگ رہا ہے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت امریکہ جو ہے تھرو دی IMF کوئی ایسی لمبی چوڑی پاکستان کے خلاف سازش نہیں کر رہا. اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی گورنمنٹ جو ہے، جو اس کی جو نوعیت ہے، یہ ویسٹ میں اور ہمارے دوستوں میں اس کو ایکسیپٹ کیا گیا ہے، اور وہ امید کرتے ہیں کہ وی ول ڈو بزنس ود دس نیو پاکستانی گورنمنٹ. اس پہ بات کو جاری رکھتے ہیں، ایک بریک لیتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں، بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک. وقفے سے پہلے ہمایوں اختر صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما بھی ہیں اور اس سے پہلے پاکستان کے کامرس منسٹر بھی رہ چکے ہیں اور انٹرنیشنل ایکسپوجر بھی ان کا بہت زیادہ ہے، وہ یہ بات نہیں مانتے. وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی اس حکومت کے تعلقات خطے میں بھی اور امریکہ کے ساتھ بھی افغانستان کی وجہ سے ان میں بہتری آئی ہے. یہ اور بات ہے کہ جتنے اکنامک اینالسٹ ہیں آج جو اخبارات ہیں، ڈان ہے، ٹریبیون ہے، اس میں تمام کورسپونڈنٹ جو سورسز کو کوٹ کر رہے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ IMF کا رویہ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ سخت ہے اور امریکہ کا کوئی ہیلپ فل نوڈ یا سفارش جو ہے وہ موجود نہیں ہے. میرا یہ سوال ہے نوید وکیل صاحب سے بھی اور منیب فاروق صاحب سے بھی کہ آپ ہمیں کیا سمجھائیں گے اس پہ؟ دیکھیں، مجھے جو یہاں پہ نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ اس وقت پاکستان کے لیے بھی سٹیکس بہت ہائی ہیں. اس وقت جو ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی جو پرفارمنس ہے وہ کافی انڈر کوسچن مارک ہے، اور اس وقت چند ماہ بعد US الیکشن کی بھی تیاریاں شروع ہو جائیں. تو اس وقت withdrawal of US forces from افغانستان ایک کیمپین کا بہت بڑا کارنر سٹون ہوگا US کے اندر میں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی انپریڈکٹیبلٹی بھی بہت زیادہ ہے. تو اس میں پاکستان کے پاس ایک بہت اچھا موقع ہے ایک کردار ادا کرنے کا ریجن کے اندر، جس سے اگر پاکستان وہ کردار ادا کرتا ہے اور کرتا رہتا ہے تو اس سے بہتری کی امید بہت ہے تعلقات کے اندر میں. اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آج تعلقات بہت اچھے ہیں، لیکن آنے والے وقت میں تعلقات میں بہتری کی گنجائش بن سکتی ہے. اور اگر یہ بہتری کی گنجائش بن سکتی ہے تو بالکل آپ کو IMF پروگرام میں آنے والے چند ماہ میں آپ کو ویورز بھی نظر آ سکتے ہیں، کنڈیشنز میں سافٹنگ بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ IMF پروگرام ڈائنامک ہے. ٹارگیٹس جو ہیں وہ سیٹ ہو جاتے ہیں، ویری انٹرسٹنگ، ٹارگیٹس ریوائز بھی ہوتے ہیں، ٹارگیٹس میں آپ کو ویورز بھی ملتے ہیں. So it's all a function of how Pakistan performs on the foreign policy side going forward. منیب فاروق صاحب، جو نوید وکیل کہہ رہے ہیں، اور نوید وکیل چیف آپریٹنگ آفیسر ہیں ایک بہت بڑی سیکیورٹیز فرم کے، اور ان معاملات کو بڑے پروفیشنل طریقے سے انہوں نے اس کو ایکسپلین کیا کہ یہ ایک ڈائنامک پروگرام ہے، اس میں کوئی اینڈ لائن نہیں ہے، اس میں تبدیلی آ سکتی ہے، یہ ایک متحرک قسم کا پروگرام ہے، چیزیں بدل سکتی ہیں اس میں. تو پھر تو جو ساری ریلیف ہے وہ پاکستان کی حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو امریکہ سے حاصل کرنی ہے افغانستان میں. آپ کو لگتا ہے کہ ہم اگلے 3-4 مہینوں میں کوئی ایسی ریلیف حاصل کر پائیں گے، کوئی ایسی خوشنودی لے سکیں گے واشنگٹن کی، وہاں کے صدر کی، ہمارے پرائم منسٹر کی کوئی ملاقات ان سے ہو سکے گی؟ جو میں مجھے بڑا افسوس ہے کہ پرائم منسٹر نے کوئی کوشش کی نہیں ویسے آج تک ویسٹ کو انگیج کرنے کی. کسی نہ کسی قسم کی ہمیں مغرب سے ریلیف لینی ہوگی عمران خان کو معاملات کو چلانے کے لیے. ڈاکٹر صاحب دیکھیے، میرے خیال میں جس طرح ابھی نوید صاحب فرما رہے تھے،
डेफिनेटली इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होती है और होगी भी कि वंस को एग्रीड हो जाता है और फिर शायद टारगेट्स में भी थोड़ी वेरिएशन आ सकती है. लेकिन अगर मैं इसको थोड़ा सा एक फ्रॉम डिफरेंट पर्सपेक्टिव अगर इसको देखूं तो परहैप्स यू वुड बेल मी आउट ऑन दिस. परहैप्स इट वाज टोनी ब्लेयर्स बायोग्राफी, शायद उसी के अंदर लिखा हुआ था, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, जिसमें लिखा हुआ था ऑब्वियसली इट वाज अ शॉर्ट पैसेज के ही वाज ओनली टोल्ड हाउ टू सीक पावर, ही वाज नेवर टोल्ड हाउ टू गवर्न. मसला यहाँ पर यह है कि इमरान खान साहब इक़्तिदार में आने के लिए वो दौड़ इस हुकूमत की तो लग गई, ठीक है, आ भी गए, जैसे तैसे भी हुआ, लेट्स नॉट टॉक अबाउट दैट. बट द फैक्ट रिमेन सर कि आपने ये सब कुछ कर रहे हैं, हम यहाँ पर डिस्कशन ये कर रहे हैं कि शायद नहीं, इससे पहले जो हुक्मरान थे वो ज्यादा समझदार थे. जरदारी साहब, नवाज शरीफ वगैरह वो ज्यादा समझदार हुक्मरान थे. मेरे ख्याल में डॉक्टर साहब ज्यादा ट्रेंड थे क्या? एलिमेंट तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि उनके पास जो लोग थे शायद उनकी फाइनेंशियल इंटेग्रिटी के ऊपर तो सवाल उठाया जा सकता है, लेकिन शायद कॉम्पिटेंस के हवाले से इतने पतले हाल किसी के नहीं थे. और जितनी बुरी तरह ये फाइनेंशियल टीम पिछले 8-10 महीनों में फ्लॉप हुई है, तो आप सर देखिए बहुत सारी चीजें होती है ना जो कि आप जो नजर आती हैं. अगर कुछ बहुत ही अच्छा हो रहा होता, जिस तरह मैं पिछले दिनों अपना प्रोग्राम कर रहा था तो किसी ने असद उमर साहब की बहुत तारीफ की कि उन्होंने ये कर दिया, तो मैंने कहा अच्छा, फिर इमरान खान साहब इतना खुश हुए कि उस खुशी में उन्होंने कहा चलो मैं अपना फाइनेंस मिनिस्टर ही चेंज कर देता हूं. तो समथिंग वाज नॉट बीइंग डिलीवर्ड. और फिर किसी ने कहा ना जी कि हम वी आर डन विद इट, तो प्लीज लेट्स चेंज द फेसेस. फिर एक भी नहीं, दो भी नहीं, तीन भी नहीं, आप फाइनेंस सेक्रेटरी समेत सबको तब्दील कर दिया, पूरी जिसे कहते हैं पूरी जांजी तब्दील हो गई. अब मसला ये है कि हम जितना मर्जी, मैं विद अटमोस्ट रिस्पेक्ट टू एवरीवन, हम जितना मर्जी इसके पीछे ये तलाश करें कि इसके अंदर एक्सटर्नल फैक्टर कितना है, हम कितना अमेरिका से कंसेशन ले सकते हैं, जिस तरह आपने बड़ी अच्छी जबान में करना चाह रहे हैं सिफारिश करवा सकते हैं IMF को. सर सिफारिश में जाना नहीं चाह रहे, लेकिन मुझे हुमायूं अख्तर साहब के पास जाने, लेकिन वो इम्पोर्टेंट है. नहीं, मैं मानता हूं कि हम निकम्मे हैं, नालायक हैं, इनकॉम्पिटेंस है, सब कुछ होगा, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि एक लार्जर जियो स्ट्रेटेजिक कंस्ट्रक्ट भी है. पिछले भी उनकी भी कोई इतने अकलमंद नहीं थे वो. बहरहाल आपका पॉइंट लेके चलते हैं हुमायूं अख्तर साहब के पास. हुमायूं अख्तर साहब, मुनीर फारूक साहब का व्यू ये है कि अगर नवाज शरीफ और जरदारी वगैरह जो हैं को बहुत अकलमंद के समझदार नहीं थे, तो उनकी जो टीम थी वो इतनी निकम्मी नहीं थी जितनी आप लोगों की टीम है. ये जो आप सब लोग इकट्ठे किए हुए हैं इमरान खान के आगे पीछे, ये सारे निकम्मे, और ये उन निकम्मेपन की वजह से हो रहा है. नहीं, आई डोंट थिंक ये कहना फेयर होगा. देखिए, जो अगर आप बहुत ज़्यादा पुराने लोग ले आएँ तो फिर तनकीद की जाती है कि जी ये तो सब वो जैसे कहा जाता है ओल्ड वाइन इन न्यू बॉटल्स. और जब PTI एक नई पार्टी है, इसमें एक टोटल नया तबका पाकिस्तान के सियासत में शामिल हुआ है, प्रोफेशनल्स, पढ़े लिखे लोग. अब उनका माजी में सियासी तजर्बा या काबीना का तजर्बा नहीं था, तो आहिस्ता आहिस्ता आ जाएगा. मैं 1-2 पॉइंट्स और कहना चाहूँगा मोहित, अगर आपकी इजाज़त हो. देखिए, एक चीज़ जो कि बहुत अहम PTI की इस हुकूमत में है कि हमने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने ताल्लुकात ठीक रखे हैं. द PTI गवर्नमेंट एंड द पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ऑन मोस्ट इश्यूज आर ऑन द सेम पेज. नवाज शरीफ साहब की एक बहुत बड़ी नाकामी ये थी कि इन्होंने दुनिया से खराब है, बिला वजह की एक कन्फ्रंट्रेशन, अमेरिका से खराब है, बिला वजह की कन्फ्रंट्रेशन, बिला वजह की कन्फ्रंट्रेशन एस्टेब्लिशमेंट के साथ उन्होंने रखी, जिसकी वजह से ना सिर्फ उनको बल्कि पूरे हुकूमत और मुल्क को नुकसान पहुंचा. हुमायूं साहब, वजीर आजम इमरान खान ने एक तो गलती की ना कि उनको चाहिए था कि अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के सेशन में जाते, उसकी साइड लाइन्स में दुनिया की लीडरशिप से मिलते, वेस्टर्न लीडरशिप को एंगेज करते, फिर उसके बाद पाकिस्तान के जो पाकिस्तानी हैं अमेरिका के अंदर, न्यूयॉर्क में, शिकागो में, उनसे खिताब करते, अमेरिका के ज़राए इब्लाग के सामने रखते अपना केस कि मैं एक इंतहाई पॉपुलरली इलेक्टेड लीडर हूँ, 20,000 आदमी मुझे सुनने के लिए आ गया है इतनी ठंड में या वॉटेवर. उसके बाद उनको चाहिए था कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जाते, उनको चाहिए था कोई बहाना ढूंढते, बरतानिया जाते, पाकिस्तानी कम्युनिटी से वहाँ जाके मिलते. तो वो जो सर्द महरी थी इस हुकूमत की तरफ मगरब और मगरब के इदारों की, उसे न्यूट्रलाइज करना, उन गलत फहमियों को ठीक करना, उन्हें एंगेज करना, तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की लीडरशिप की जिम्मेदारी थी ना हुमायूं साहब, ये उन्होंने नहीं किया. मेरी नज़र में जी मुझे कोई इतनी सिग्निफिकेंट सर्द मोरी नज़र नहीं आती. मैं समझता हूँ कि
प्रेसिडेंट ट्रंप ने तो इनवाइट किया है इमरान खान को अमेरिका के दौरे के लिए। मैं समझता हूँ बरतानिया से पाकिस्तान की इस हुकूमत के बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, यूरोप से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। प्राइम मिनिस्टर की तवज्जो ज़्यादा इस खित्ते में रही है क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इसका नतीजे आपको नज़र आ रहे हैं। मिडल ईस्ट में हमारे ताल्लुकात बेहतर हुए हैं, चाइना वो बहुत दफ़ा गए हैं। जो प्रायोरिटीज़ थी, जो हमें कुछ दोस्त ममालिक से डिपॉजिट्स लाने थे अपने मुल्क में रखने के लिए, उसकी तरफ काफ़ी तवज्जो रही है। सी पैक के मामलात में काफ़ी तवज्जो रही है। मेरे नहीं ख्याल कि हमारी वेस्ट से किसी किस्म की हुकूमत का कोई सीरियस मसला है। हाँ, अब आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता प्राइम मिनिस्टर आप नहीं समझते, वो जाएंगे, अमेरिका जाएंगे, बरतानिया जाएंगे, और ये इंग्लैंड तो जाना था, वो भी कैंसिल हो गया। अच्छा चलें, अच्छा मुनी, ये नवीद वकील साहब, देखिए नहीं मानते हुमायूं अख्तर साहब इस बात को, इसमें कोई शक नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर ने चाइना को एंगेज किया, सऊदी अरब को एंगेज किया, कतर को एंगेज किया, ईरान को एंगेज किया, यूएई को एंगेज किया, रीजनल डिप्लोमेसी उन्होंने की है। लेकिन ये क्या वजह है कि एक ही वक्त में आईएमएफ के साथ तो डेडलॉक है ही, फैटफ भी यहाँ बैठा हुआ है, लेकिन हुमायूं अख्तर साहब मसलसल कह रहे हैं कि कोई सर्द महरी, कोई टेंशन उनको मगरब के साथ नज़र नहीं आती। हिंदुस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक कर दी, एक अजीब व गरीब गैर कानूनी हरकत की, अक़वाम मुत्तहिदा के कवानीन की खिलाफ वर्जी की 26 फरवरी को। लेकिन 3 जो सिक्योरिटी काउंसिल के मगरबी कंट्रीज़ हैं, अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस जो थे, उन्होंने हिंदुस्तान के इक़दामात की तायद की, वो हिंदुस्तान के साथ खड़े रहे, विच वॉज अ ब्लेटेंट वायोलेशन ऑफ यूनाइटेड नेशन एंड इंटरनेशनल ऑर्डर। नवीद वकील, आपको लग रहा है कि मगरब के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, इमरान खान की हुकूमत को पसंद करता है मगरब? देखिए, मैं ये कहूँगा कि ये जो इस वक्त तनाज़ा है मगरबी ममालिक के साथ, वो पीटीआई का कसूर या इमरान खान का कसूर मेरी नज़र में नहीं है। और उसकी वजह यह है कि ये जो ताल्लुकात हैं ये इनहेरिट हुए थे, और ये इनहेरिट तब से हुए थे जब डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत अमेरिका में आई थी। अगर आप देखें तो आते ही इन्होंने सबसे पहले नेटो के टर्म्स को रिविजिट करने की बात की, चाइना के साथ एक ट्रेड वॉर की बात की, यूरोपियन यूनियन को इन्होंने काफ़ी हद तक साइड लाइन किया, काफ़ी ऐसे स्टेटमेंट्स दिए जिससे मुख्तलिफ जगहों पे इनके तनाज़े पैदा हुए, और साथ में इनका एजेंडा भी नेशनलिस्ट था। तो उस चीज़ को देखते हुए जो ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ हैं, जो ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ हैं, मैं नहीं समझता कि इसके अंदर में कोई पीटीआई का किरदार है उससे अच्छा या बुरा करने में। पीटीआई का रोल ये जरूर हो सकता है कि आने वाले वक्त में इन ताल्लुकात में बेहतरी आ सकती है, और ये सब डिपेंड करता है कि हमारी सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप कैसी रहती है, जो कि निस्बतन इस वक्त माजी की हुकूमतों से मुझे लगता है कि बेहतर है, और आने वाले वक्त में हम रीजन में क्या किरदार अदा करते हैं। बहुत शुक्रिया नवीद वकील। वक्त हमारा नाज़रीन ख़त्म होने वाला है। मैं इसके बारे में कंक्लूजन ज़रूर देना चाहता हूँ। मुनीब, आपको ले नहीं पाऊँगा बिकॉज 1-1.5 मिनट है मेरे पास, सिर्फ रह गया तो बात मुकम्मल नहीं हो पाएगी। नाज़रीन, मुझे नहीं लगता कि मसला सिर्फ अफ़गानिस्तान की हद तक है। पाकिस्तान रहा, हर टेलीविज़न चैनल में हुकूमत के लोग, पॉलिटिकल कमेंटेटर्स, डिप्लोमेट्स ये कहते हैं कि मसला सिर्फ अफ़गानिस्तान की हद तक है। मुझे ये शक है एज अ कीन स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस कि मसला अफ़गानिस्तान की हद तक नहीं है। इस खित्ते के अंदर अमेरिका का पाकिस्तान, चीन और हिंदुस्तान को देखने का जो अंदाज़े फ़िक्र है, और अमेरिका की जो स्ट्रेटिजिक ज़रूरियात हैं, और जो अमेरिका की हैं वो मगरिब की हैं, उन ज़रूरियात में पाकिस्तान को अमेरिका एक हर्डल के तौर पे देख रहा है, और उस हर्डल को फिक्स करने की कोशिश की जा रही है। ये सही है, मसला इमरान खान की हुकूमत के साथ नहीं है, मसला पाकिस्तान की दरहकीकत इस्टेब्लिशमेंट के साथ है। पाकिस्तान के स्टेट के जो कोर इंटरेस्ट हैं उनके साथ मसला है कि पाकिस्तान जो अपने इकोनॉमिक फ्यूचर को चीन के साथ जोड़ना चाहता है या चाहता था, वहाँ मसला है। चीन की प्रेजेंस को एक बहुत बड़े ख़तरे के तौर पे देखा जाता है। आज ही के दिन में ये जो गवादर में एक 5 स्टार होटल पे हमला हुआ है, इससे हमें ये तो नहीं समझना चाहिए कि 3-4 बेवकूफ़ नौजवान जो थे बंदूकें उठा के वहाँ घुस गए हैं। ज़ाहिर है इसके पीछे एक स्ट्रेटेजिक डिज़ाइन है। अब जो चैलेंज है पाकिस्तान की इस हुकूमत के लिए, जो बड़ी कैपेबल और बहुत मेहनत कर रही है, हमें मानना पड़ेगा कि ये हुकूमत बहुत मेहनत कर रही है, इमरान खान की हुकूमत है, बहुत मसाइल है, बहुत मेहनत कर रही है, और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को हल निकालना पड़ेगा। चीन के इंटरेस्ट और अमेरिका और मगरबी ताकतों के जो इंटरेस्ट हैं इस खत्ते में, उनके दरमियान एक बैलेंस स्ट्राइक करना पड़ेगा वो, और उसके लिए वेस्ट को एंगेज करना पड़ेगा। जब तक हम वो बैलेंस स्ट्राइक नहीं कर पाएंगे, ये तमाम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, मेरी नाकिस राय में ये जो ब्रेटन वुड के इंस्टीट्यूशंस हैं, वर्ल्ड बैंक हो या IMF हो या एशियन डेवलपमेंट बैंक हो या पेरिस क्लब हो, और उसके अलावा जितने आप पैसा रेज करते हैं दुनिया भर की फाइनेंशियल मार्केट से और बोर्से से, ये सब अमेरिका के इक्तिसादी ढांचे के टूल्स और प्लेयर्स हैं।
یہ جو اتنی مشکل اس وقت ہے، یہ ٹھیک ہے کہ ہم نے مس مینیج کیا ہے اپنی اکانومی کو، اپنے فائنینس کو، لیکن یہ صرف اسپریڈ شیٹ نہیں ہے، یہ صرف اسپریڈ شیٹ کا مسئلہ نہیں ہے، اس کے پیچھے پالیٹکس ہے، اس کو سوچنا پڑے گا. بہت شکریہ.